अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। नाज़रीन गिरामी, हम इस चीज़ पर आजकल वीडियो बना रहे हैं कि इंसान जो है किस तरह से कामयाबी हासिल कर सकता है और इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसी कैसी सलाहियतें रखी हैं और उन सलाहियतों का इंसान कैसे पता लगा सकता है। इसी दरमियान एक सवाल मेरे जहन में आया कि इस दुनिया का सबसे पहला कामयाब इंसान कौन है। ये सवाल मेरे जहन में आया और इस सवाल के जहन में आने के साथ साथ इसका जवाब भी मेरे जहन में आ गया और वो जवाब ये है कि सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ही सबसे पहले अल्लाह के पैगंबर हैं, अल्लाह के नबी हैं। और अल्लाह के जितने भी नबी हुए हैं, जितने भी पैगंबर हुए हैं, वो सब के सब कामयाब हैं, वो सब के सब आला सिफ़ात से मुत्तसिफ़ होते हैं और अल्लाह तबारक व तआला उनको बहुत सारी खूबियों से नवाजता है। जो अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम होते हैं वो तमाम इंसानों में सबसे ज़्यादा परफेक्ट होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों का इल्म अता फ़रमाया था। कुरान करीम के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको इरशाद फरमाया, व अल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा, और अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए। अब ये जो उर्दू का जो नाम है ये नाम मुराद नहीं है। उर्दू के नाम में सिर्फ ये है कि किसी का क्या नाम है जो आम लोग जानते हैं। यहाँ पे नाम से मुराद ये है कि उस चीज़ का नाम भी और इसी के साथ साथ उस चीज़ के अंदर क्या खूबियाँ हैं, क्या खामियाँ हैं, यानी उसके बारे में पूरा इल्म, हर चीज़ का इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो है अता फरमाया था। अब ये जो जितनी भी साइंसी इंकिशाफ़ात हैं और दुनिया में रोज़ बरोज़ जो तरक्कियाँ हो रही है वो उसी इल्म का ज़ुहूर है, वही इल्म ज़ाहिर हो रहा है जो इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अता फरमाया था। अब उसकी नस्लों में, उसके बेटों में उस इल्म का ज़ुहूर रफ्ता रफ्ता जो है होता रहता है, वक्तन फ़वक्तन उस इल्म का ज़ुहूर होता रहता है। तो एक जो सवाल था कि सबसे पहले कामयाब इंसान कौन है, तो उसका जवाब तो ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। इससे बहुत बातें की जा सकती है और बहुत कुछ कहा जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से नस्ल इंसानी को चलाया और आज तक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे इस दुनिया में फैले हुए हैं और बड़े बड़े कारनामा अंजाम दे रहे हैं। इबादत के ताल्लुक़ से भी बड़े कारनामा अंजाम दे रहे हैं और दुनियावी इंकिशाफ़ात और तहक़ीक़ात और कमालात में भी बड़े बड़े कारनामा अंजाम दे रहे हैं। ये सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। तो इसका सेहरा अल्लाह तबारक व तआला के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी जाता है। तो एक सवाल ये पैदा हुआ कि सबसे पहले कामयाब इंसान इस दुनिया के कौन है, तो वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। चूँकि जो बातें कुरान और हदीस में बयान की गई हैं और जैसा मशहूर व मारूफ़ है उसके मुताबिक सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ही है और सबसे पहले पैगंबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ही है। तो जब सबसे पहले पैगंबर और सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नबी भी हैं, तो कोई नबी नाकाम नहीं हो सकता। अब एक सवाल ये भी पैदा होता है कि इस दुनिया के अंदर वो कौन सा बदबख्त इंसान है जो सबसे पहले नाकाम हुआ, नाकामी जिसको हाथ लगी। इस सिलसिले में कुरान करीम में एक वाक़या बयान किया गया है और उस वाक़े को मैं आपके सामने रखता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिनल आख़र, कि जब दोनों ने कुर्बानी पेश की, इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा, तो उनमें से एक की कुर्बानी कबूल हो गई, वलम युतक़ब्बल मिनल आख़र, और दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। अब इसके पीछे क्या वाक़या है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाएँ पसली से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और फिर दोनों के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नस्ल इंसानी का सिलसिला चलाया। तो शुरुआत में जब नस्ल इंसानी का सिलसिला चला तो इस तरह से था कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम जब भी हामला होती थी, जब भी प्रेग्नेंट होती थी, तो उससे हर हमल से एक लड़की पैदा होती थी और एक लड़का पैदा होता था, यानी दो बच्चे जुड़वा पैदा होते थे, एक लड़का और एक लड़की। नस्ल इंसानी का सिलसिला अभी शुरू ही हुआ था। तो उस वक्त शादी का सिलसिला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस तरह से जो है जारी फरमाया था कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम से जो बच्चों की पैदाइश जुड़वा शक्ल में होती थी, तो जो एक हमल से जो पैदा हुए उनका आपस में निकाह नहीं होता था, बल्कि जो एक हमल से पैदा हुए, जो दूसरे हमल से पैदा हुए, एक लड़की अगर इस हमल की है तो लड़का उस हमल का हो और लड़का इस हमल का है तो लड़की उस हमल का हो। इस तरह से ये जो सिलसिला चलता था। नाज़रीन गिरामी, हाबिल और काबिल ये दोनों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। काबिल बड़ा बेटा था
اور حابیل جو ہے چھوٹا بیٹا۔ قابیل نافرمان تھا اور حابیل جو ہے فرما بردار تھا۔ جس لڑکی کی پیدائش قابیل کے ساتھ ہوئی تھی وہ خوبصورت تھی، اور جس لڑکی کی پیدائش حابیل کے ساتھ ہوئی تھی وہ تھوڑی کم خوبصورت تھی۔ اب نکاح کا رواج یہ تھا، جو ایک ساتھ پیدا ہوتے تھے لڑکے اور لڑکی، ان کا آپس میں نکاح نہیں ہوتا تھا، بلکہ ان کا نکاح دوسرے سے ہوتا تھا۔ تو جو قابیل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی اس کا نکاح حابیل کے ساتھ ہونا تھا، اور جو حابیل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی ان کا نکاح قابیل کے ساتھ ہونا تھا۔ چونکہ جو حابیل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی وہ خوبصورت نہیں تھی، اس لیے سے قابیل اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ قابیل یہ چاہتا تھا کہ اپنی سگی بہن سے نکاح کرے، سگی بہن سے شادی کرے۔ اس سلسلے میں حضرت آدم علیہ السلام متفکر تھے، حضرت آدم علیہ السلام پریشان تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے سمجھایا، حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا ایسا کرو کہ تم دونوں قربانی کرو، جس کی قربانی قبول ہو جائے اس کا نکاح جو ہے اس لڑکی کے ساتھ جو ہے کر دیا جائے گا۔ تو اس کو اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، اذ قربا قربانا فتقبل من احدہما، جب دونوں بھائیوں نے قربانی پیش کی، نظر پیش کیا، فتقبل من احدہما، تو ایک کی قربانی قبول ہوئی، ولم یتقبل من الآخر، اور دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی۔ تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی یعنی قابیل، اس نے کہا قال لاقتلنک، میں تجھے قتل کر دوں گا۔ تو حابیل نے کہا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تبارک و تعالیٰ تو متقیوں سے، اللہ تعالیٰ تو اپنے ڈرنے والوں سے قربانی کو قبول کرتا ہے۔ لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، اگر آپ اپنا ہاتھ میری طرف بڑھاؤ گے مجھے قتل کرنے کے لیے تو میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا۔ انی اخاف اللہ رب العالمین، میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ فطوعت لہ نفسہ قتل اخیہ، حابیل نے قابیل کو سمجھایا، لیکن اس کے باوجود اس کے بات سمجھ میں نہیں آئی، اور اس کے نفس نے اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ اپنے ہی بھائی کا قتل کر دے۔ فقتلہ فاصبح من الخاسرین، تو قابیل نے حابیل کا قتل کر دیا اور فاصبح من الخاسرین، اس طرح سے وہ ناکام ہو گیا۔ قتل کرنے کے بعد اس کو یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ اپنے بھائی کی لاش کے ساتھ وہ کیا کرے۔ وہ کئی سال تک اپنے بھائی کی لاش کو لے کر کے جو ہے پھرتا رہا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوا کو بھیجا۔ وہ دونوں آپس میں بھائی تھے، ایک بھائی نے دوسرے کو قتل کر دیا، تو کوا جو ہے زمین کھود کر کے اس میں اپنے بھائی کو دفن کر رہا تھا۔ تو جب اس نے یہ دیکھا کہ ایک کوا اپنے بھائی کو زمین کھود کر کے دفن کر رہا ہے، تو اس سے یہ سبق حاصل کی کہ اس طرح سے مجھے اپنے بھائی کو دفن کرنا چاہیے۔ تو سب سے پہلے انسان جو کامیاب ہوئے وہ حضرت آدم علیہ السلام ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کامیابی سے ہمکنار کیا، اور ایسی کامیابی سے ہمکنار کیا کہ اس کا سلسلہ قیامت تک جو ہے جاری ہے۔ اور سب سے پہلا جو ناکام انسان ہے حضرت آدم علیہ السلام کے اولاد میں وہ قابیل ہے، کہ قابیل نے کو سب سے پہلے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اس کو اس کی حسد کی وجہ سے، اس کے بغض کی وجہ سے، نافرمانی کی وجہ سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر پر راضی نہ ہونے کی وجہ سے۔ جو کچھ اللہ رب العزت نے عطا فرما دیا ہے انسان کو اس پر راضی رہنا چاہیے، اس پر خوش رہنا چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو عطا کیا ہوا ہے اس عطا کیے ہوئے پر انسان کو ہمیشہ جو ہے راضی رہنا چاہیے۔ یہی انسان کی کامیابی کا راز ہے کہ اصل جو کامیابی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنا ہے، اصل جو کامیابی ہے وہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہے، یہ اصل کامیابی ہے۔